अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खताम से मुखातिब है। पाकिस्तान में सियासी जलजला आया हुआ है। इमरान खान ने सरेंडर करने से मुकम्मल तौर पर इनकार कर दिया है और दूसरी इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया है कि ना नून लीग के साथ इत्तेहाद करूंगा, ना पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद करना है। या तो हम अपोजिशन में बैठेंगे या फिर हुकूमत बनाएंगे। यानी सरेंडर किसी भी तौर पर हमने नहीं करना। हमने एक चीज देखी है, पाकिस्तान के अंदर हर दौर में पाकिस्तान के सियासतदानों को मारा गया है, सियासतदानों को लथेड़ा गया है, सियासतदानों के घरों के अंदर घुसा गया है, उनकी चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया है, सियासतदान कुटे गए हैं, उनकी फैमिलीज कुटी गई हैं, उनकी बेगमात गिरफ्तार हुई हैं, उनके बच्चे गिरफ्तार हुए हैं। लिहाजा ये हाई टाइम है कि सियासतदान खुद इस बदबूदार निजाम से बगावत करें। सियासतदान खुद सामने आए और एक दफा उसूली मौकफ लें कि जनाब नहीं, हम ये नहीं मानेंगे। और ये चीज हो रही है पाकिस्तान के अंदर। बेशुमार पॉलिटिशियंस ऐसे हैं जिन्होंने अपनी सीटें छोड़ दी हैं। उन्होंने खुलकर ये कहा है बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि जो हमें जिताया जा रहा है, ये जिताया गया है, ये 2 नंबर तरीके से जिताया जा गया है और ये तरीका ठीक नहीं है। यानी सियासतदान जीतकर भी खुद शर्मिंदा हैं। लिहाजा एक चीज नजर आ रही है हमें कि सियासतदान खुद फाइनली इस निजाम, बदबूदार निजाम के खिलाफ बगावत कर रहा है और वो खुलकर बताना शुरू हो गया कि जनाब इस जीत का हमें हरगिज फायदा नहीं हुआ। दूसरी तरफ आप ये देखें कि वसीम कादिर वो शख्स जिसने इमरान खान की पीठ में छुरा घोंपा, हल्फ लिया, तहरीक इंसाफ का इंडिपेंडेंट उम्मीदवार के तौर पर आया, जीता और जाकर मरियम साहबा के साथ खड़ा हुआ। अब उसने शायद सोचा था कि माजी में भी बकरों की मंडियां लगती रही हैं, लोग बिकते रहे, खरीदारियां होती रही हैं, मामलात इसी तरह से करोड़ों रुपए में ले लूंगा और मामलात चल जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उनके हल्के के लोगों ने जगह जगह पर वसीम कादिर की तस्वीरें लगा दी हैं, उसके ऊपर लोगों ने कालक मलना शुरू कर दी है और लोग उनके माँ बाप को गालियां दे रहे हैं। लिटरली ऐसी वीडियोस आ रही है सोशल मीडिया पर कि उसके वालिदैन को गालियां दे रहे हैं। अब उनके हल्के के लोगों ने क्या किया, उन्होंने उनका सोशल बाइकआउट कर दिया। वसीम कादिर का सोशल बाइकआउट उन्होंने कर दिया। सोशल बाइकआउट से मुराद यह है कि वसीम कादिर के घर खुशी गमी में कोई बंदा नहीं जाएगा। वसीम कादिर किसी के घर के सामने से नहीं गुजर सकता। लोगों ने कहा कि हम इसका रास्ता रोकेंगे। फिर साथ लोग ये कह रहे हैं कि कोई भी नाई उसके बाल नहीं काटेगा। यानी दाढ़ी मुंडवाने अगर वो जाएगा, नाई नहीं काटेगा, बाल उसके नहीं काटे जाएंगे। कोई शादी ब्याह का सामान देने वाला उसे नहीं, उसके घर में जाकर नहीं देगा, पानी देने वाला नहीं देगा, अखबार देने वाला उसके घर में नहीं जाएगा। ये इस बंदे ने जुल्म किया है और एक तगड़ा सोशल बाइकआउट लोगों ने कर दिया है। और उनका यह कहना है कि हम किसी भी तौर पर अब इस बंदे को नहीं छोड़ेंगे, हम इसका पीछा करेंगे, क्योंकि इसने हल्फ लिया था और हमें कहा था कि ये इमरान खान के साथ खड़ा होगा। लिहाजा ये अब इमरान खान की पीठ में छुरा घोंप चुका है। हमने इसकी शक्ल देखकर वोट नहीं दिया था, हमने खान को वोट दिया था और ये खान का वोट है। लिहाजा हम ये वोट अपना वापस क्लेम करेंगे और हर तरह से क्लेम करेंगे। यानी पेट्रोल पंप वाले ये कह रहे हैं कि हमने पेट्रोल इसकी गाड़ी में नहीं डालना, चाहे हमारा नुकसान हो जाए, लेकिन हम इसकी गाड़ी में पेट्रोल नहीं डालेंगे। होटल वाला कह रहा है कि चाय हमने नहीं देनी। लिहाजा एक मैसिव सोशल बाइकआउट है जो कि नजर आ रहा है उसके हल्के से कि लोग खुलकर ये करेंगे, मुकम्मल तौर पर बाइकआउट करेंगे। तो ये एक पहली दफा अवाम का रिएक्शन आया है कि जहां पर ना सिर्फ उन्होंने वोट डाला है, बल्कि वोट डालने के बाद वो पैरा भी दे रहे हैं और वोट डालने के बाद वो सोशल बाइकआउट भी कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें अपने वोट की इंपॉर्टेंस और उसकी अहमियत का अंदाजा हो गया है। वोट की इंपॉर्टेंस और उसकी अहमियत का उन्हें पता चल गया है। उन्हें पता चला है कि उनके हाथों से कोई चीज छीनी गई है और उनके साथ ये जुल्म हुआ है। तो एक तो ये बड़ी खबर है कि मुकम्मल तौर पर सोशल बाइकआउट है और जो भी बंदा लोटा बनेगा, क्योंकि बकायदा दाना डाला जा रहा है, बहुत को दाने फेंके गए और बहुत को ऑफर दी जा रही है। यानी दिल इनके मचाए हुए हैं सबके, 20-20 करोड़, 25-25 करोड़, 30-30 करोड़ की इन्हें ऑफर दी गई है। बक्से जरदारी साहब ने भरे हुए हैं। नून लीग ने भी ज़ाहिर माल बहुत ज्यादा बनाया हुआ है, सारा माल निकाला हुआ है। फिर कुछ और भी हैं जिनके पास माल बहुत ज्यादा है, उन्होंने भी ऑफर्स किए हैं। फिर ब्लैकमेलिंग भी जारी है, ये सारी चीजें जारी हैं। लेकिन अवाम ये कह रहे हैं कि जो भी लोटा बनेगा इस दफा वो मुश्किल में होगा। यानी लोटे का सियासी मुस्तकबिल तो वैसे ही खत्म हो जाता है, लेकिन सोशल मुस्तकबिल भी अब नहीं रहेगा। अगर किसी ने भी इमरान खान के साथ ज्यादती की या खान के साथ जुल्म किया, फिर लोग ये भी कह रहे हैं, वकला ये कह रहे हैं कि हम वसीम कादिर और जो भी लोटा होगा हम उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, क्योंकि वो हल्फ उन्होंने लिए हुए हैं, उनकी वीडियोस मौजूद हैं। लिहाजा वो सादिक और अमीन नहीं रहे। यानी उन्होंने हल्फ लेकर कुरान करीम के ऊपर हाथ रखकर उन्होंने अवाम के साथ झूठ बोला हुआ है। एक झूठा और फ्रॉडिया बंदा जो कुरान करीम सामने रखकर झूठ और फ्रॉड करेगा, वो कैसे एक पार्लियामेंट के अंदर या अवाम के अंदर जाकर बैठ सकता है? तो एक रेजिलियंस अवाम की जानिब से नजर आई है कि वो वोट का तहफ्फुज भी कर रहे हैं और वो जानते हैं कि किस तरह से उन्होंने मामलात को आगे लेकर जाना है। अब दूसरी तरफ क्या हुआ है, अब सिर्फ ये महमूद खान अचकजाई साहब की स्टेटमेंट देख लें। महमूद खान अचकजाई साहब किस तरह से लानत भेज रहे हैं इस निजाम के ऊपर, और ये आगाज है जो बात सियासतदान कर रहे हैं। पहले महमूद अचकजाई साहब की ये स्टेटमेंट सुन लें। और फिर ये तमाशा इदारे बनाए, एहतसाब, कौन सा एहतसाब? मैं बताता हूं नाम किसने पैसे, जाओ पकड़ो उसको, निकालो उसका पैसा। जो बिकता है वो वफादार, जो खरीदता है वो वफादार,
جو ان چیزوں سے بیزار اور انصاف کی بات کرتا ہے وہ غدار. لخ اس انصاف پہ، لخ لعنت. جو بکتا ہے وہ وفادار. میں کسی کا نام نہیں لیتا، مجھے آدمی کی عزت عزیز ہے، مجھے اپنی عزت عزیز ہے. محمود اچکزئی صاحب کھل کر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس نظام کے اوپر لعنت ہو. یعنی سیاستدانوں کو خود گھن آنا شروع ہو گیا کس طرح کے یہ نظام چل رہا ہے، جس طرح سے آپریٹ کر رہا ہے اور جس طرح سے جتایا گیا یہ غیر معمولی ہے. یعنی ایسا ہوا نہیں ہے کہ جیت کر لوگ شرمندہ ہوں، لوگوں کو لوگ مبارک نہیں دے رہے بلکہ لعنت ڈال رہے ہیں کہ جناب یہ کس طرح سے جیت آپ نے لی ہے. آپ نے معصوم عوام کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، ظلم کیا ہے. یعنی آپ مثال یہ لے لیں کہ جناب یہ جو حافظ نعیم صاحب ہیں، حافظ نعیم صاحب بڑی پرومیننٹ شخصیت ہے، ظاہر ہے کراچی سے انتخابات لڑتے ہیں اور یہ جماعت اسلامی کی کراچی کا تھمب ہے، کراچی کی سب سے اسٹرانگ پرسنالٹی. انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے کہا جناب پی ایس 129 سے میں جیتا ہوں، لیکن یہ میری جیت نہیں ہے بلکہ تحریک انصاف کا جو آزاد امیدوار ہے وہ جیتا تھا، مجھے زبردستی جیتوایا گیا ہے. لہٰذا انہوں نے کہا کہ میں ایسی سیٹ کو، ایسی جیت کو جوتے کی نوک کے اوپر رکھتا ہوں. انہوں نے وہ سیٹ چھوڑ دی. انہوں نے کہا میں چھوڑتا ہوں، میں بالکل اسے دستبردار ہوتا ہوں چونکہ مجھے جتایا نہیں گیا ہے. بلکہ انہوں نے جو ایگزیکٹ الفاظ استعمال کیے ہیں کہ میں اعلان کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا حمایت یافتہ بندہ یہاں سے جیتا ہے، لہٰذا میں یہ سیٹ اس کی حمایت میں چھوڑ رہا ہوں. یہ لالی پاپ ہمیں نہیں چاہیے. انہوں نے کھل کر کہا کہ یہ جھوٹی لالی پاپیں ہمیں دے کر کب تک سیاستدانوں کو خریدا جائے گا، کب تک سیاستدانوں کو خوش کیا جائے گا اور یہ بدبودار نظام اپنی چالیں ہمیشہ چلتا رہے گا. لہٰذا ایک نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کے پولیٹیشنز بھی اب یہ محسوس کر رہے ہیں، سیاستدان خود یہ محسوس کر رہے ہیں کہ جناب یہ بہت زیادہ ہو گیا ہے اور اب سیاستدان ہی سارے نظام کو ٹھیک کر سکتا ہے. یقین مانے ہر دور میں، چاہے نون لیگ کا دور ہو، چاہے خان کے دور میں تو تباہی نکالی گئی ہے، یا چاہے پیپلز پارٹی کا دور ہو، سیاستدان بیچارے مارے جاتے ہیں اور ان کا استعمال ہوتا ہے. یعنی ایک طرف کے سیاستدانوں کو بٹھا کر دوسروں کو مارا جاتا ہے، دوسروں کو بٹھا کر پہلے والوں کو پھر مارا جاتا ہے اور یہ سلسلہ، یہ سائیکل ہر 3 سالوں بعد ریپیٹ ہوتا ہے. اس دفعہ یہ ان کے پاس موجود ہے، کم از کم ایک جواز موجود ہے، ایک مورل جواز موجود ہے کہ عوام وہاں پر کھڑی ہے، عوام ان کے پیچھے کھڑی ہے، عوام انہیں دیکھ رہی ہے. لہٰذا یہ اس طرح سے کم از کم اس دفعہ یہ بغاوت اس بدبودار نظام کے خلاف کر سکتے ہیں اور یہ معاملات کو آگے لے کر جا سکتے ہیں. ایک اور تصویر ہے، اس تصویر کو غور سے دیکھیں کہ گزشتہ دن تحریک انصاف کے لوگ لاہور میں جب نکل رہے تھے تو وہاں پر ایک والد نکلا موٹر سائیکل پر اپنے بچوں کو لے کر، اور بچوں نے تحریک انصاف کا جھنڈا پکڑا ہوا ہے. یقینی طور پر بچوں نے ضد کی ہوگی اور یہ والد باہر گیا ہوگا. ہوا یہ کہ وہاں پر جو ایس ایچ او ہیں، عرفان ان کا نام بتایا جاتا ہے، یہ آئے، انہوں نے موٹر سائیکل روکا اور انہوں نے بچوں کے سامنے کہا ان کے والد کو کہ تم بغیرت ہو. بچوں کے سامنے والد کو کہا کہ تم بغیرت ہو. اب اگر آپ کے والد کو آپ کے سامنے کوئی گالی دے تو انسان ختم ہو جاتا ہے، آپ کی ذات ختم ہو جاتی ہے، آپ موت کو قبول کرتے ہیں انسٹنٹ کہ آپ کے والد کو گالی دی جائے. تو اس ایس ایچ او نے بڑا ظلم کر دیا ہے. اس نے اس ادارے کے خلاف، پولیس کے خلاف نفرت پیدا کر دی ہے ان بچوں کے ذہنوں میں، دلوں میں. یہ کبھی بھی اس ورڈ کو نہیں بھولیں گے، یہ کبھی بھی اس بے غیرت کے لفظ کو نہیں بھولیں گے، اور جدھر بھی انہیں پولیس والا ملے گا یہ پھر اسے بڑے خراب الفاظ میں یاد کریں گے. یہ ساری زندگی پولیس نے یعنی ٹھلا کہیں گے، کہیں گے کہ ٹھلے سڑک کے اوپر کھڑے ہیں. یعنی ظلم کیا اس بندے نے. یہ ہر بندے کے ساتھ پاکستان میں ہوتا ہے، لیکن بچوں کے سامنے اس نے بڑی زیادتی کی. یہ بچے بھولیں گے نہیں، یہ بچے یاد رکھیں گے، اور یہ بچے پولیس کی، کسی بھی پولیس والے کی وردی دیکھیں گے تو ان کے ذہنوں میں یہی بے غیرت لفظ آئے گا اور ان کے والد کی یہی پریشانی اور والد کے چہرے پر خوف آئے گا. لہٰذا تحریک انصاف کا جھنڈا اس نے لگایا، وہ بچوں کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن اس نے اس پولیس والے نے، ایس ایچ او کہلانے کے تو یہ قابل نہیں ہے، لیکن اس کمزرف نے انہیں بے غیرت کہا ہے. اور یہ بے غیرتی اس کا تعاقب کرے گی، پیچھا کرے گی، اور یہ بڑا ظلم ہے. اس طرح کے الفاظ نہیں کہنے چاہیے، خاص طور پر جب بچے آپ کے ساتھ موجود ہوں. اب بابر امان صاحب بیٹھے جی، ملے عمران خان صاحب کے ساتھ، اور خان نے بڑا کلیئر پیغام بھیجا ہے. ایک تو عمران خان نے یہ کہا ہے کہ کوئی کسی کے ساتھ ہم نیکسس نہیں بنائیں گے. یعنی خان واحد بندہ ہے پاکستان کا جو اپنے اصولی موقف کے اوپر کھڑا ہے. یعنی اس نے پہلے بھی نون لیگ کو کچھ نہیں سمجھا، اس نے پہلے بھی پیپلز پارٹی کو کچھ نہیں سمجھا، اور آج بدترین ٹائم سے وہ بندہ گزر رہا ہے. یعنی 31 سال کی سزائیں اس بندے کو ہوئی ہیں، تباہی اس کے نکلی ہوئی ہے. آج وہ صرف ایک الائنس کر کے حکومت بھی بنوا سکتا ہے اور وہ بچ بھی سکتا ہے، وہ ریلیف لے سکتا ہے. لیکن اس بندے نے پھر اس ٹائم پر رد کر دیا کہ جناب کوئی الائنس نہیں، کوئی کسی کے ساتھ الائنس نہیں. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا تو سوال ہی پتہ نہیں ہوتا. اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ ہم اپنی جو سیٹس ہیں انہیں کلیم کریں گے، انہیں کلیم کریں گے، چاہے 2 دن لگیں یا 2 ہفتے لگیں یا چاہے 6 مہینے لگ جائیں. ہم اپنی سیٹوں کے پیچھے جائیں گے اور ہم اپنی حکومت بنائیں گے. ساتھ ساتھ انہوں نے بڑا کلیئر کٹ یہ پیغام بھیجا ہے کہ جناب نہیں تو ہم، جس طرح سے گزشتہ دن بھی بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ہم تگڑا گروپ بنا کر اپوزیشن میں بیٹھیں گے اور تگڑی اپوزیشن پاکستان کی پارلیمنٹ میں کریں گے. تو خان اصول کے اوپر کھڑا ہے، وہ سٹینڈ کر گیا اصول کے اوپر، اور اس کا جو آخری الفاظ تھے آئی ول ناٹ سرنڈر، میں کسی بھی طور پر سرنڈر نہیں کروں گا. لیٹس سی یہ نظام کتنا آگے چلتا ہے اور کتنی زیادہ مزید تنقید برداشت کر سکتا ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.